साथ है। नूर रहमान इश्क रमज़ान। नूर रहमान इश्क रमज़ान ट्रांसमिशन में आप सबको वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। हम बच्चों को भी अपने उस सेगमेंट में जिसका नाम है क़िस्सा एक नबी अलैहिस्सलाम का। और बच्चों अस्सलामु अलैकुम। अरे इतनी डाउन एनर्जी बच्चों की क्यों भाई, सबको रोज़ा लग रहा है जनाब। तो आज आपको पता है हम कौन से नबी की स्टोरी सुनने वाले हैं। आज हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की स्टोरी सुनाएंगे आपको। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो क़िस्सा है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। क्यों? इसलिए कि इनके जो मिरेकल्स थे, जो इनको मुअज़्ज़ात अल्लाह ताला ने अता किए थे ना, वो बहुत अलग थे। क्या थे? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो हैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जो नबी थे उनके बेटे थे। किनके थे? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे। तो अल्लाह ने उनको अज़ीमुश्शान सल्तनत के साथ साथ एक तो उनको पूरी किंगडम दी थी अल्लाह ताला ने, और साथ साथ क्या दिया था? हवाओं पे हुक्मरानी दी थी। वो उड़ भी सकते थे, उनके पास एक ऐसा तख्त था जिस पे बैठकर वो उड़ सकते थे। तो यूँ समझ लें कि जैसे वो तख्त एक वो कहते हैं ना पहला एरोप्लेन था, ठीक है। तो इसके अलावा अल्लाह ताला ने उनको जानवरों की बोलियां भी सिखाई थी, यानी जानवर या जो भी इंसेक्ट्स या परिंदे बोलते थे वो उनकी बोलियां समझते थे। तो ये भी एक मिरेकल था, ये भी एक मौजज़ा था। क्या कि वो उड़ सकते थे और तख्त पे बैठ के उड़ सकते थे, उनके पास ऐसा तख्त था। और दूसरी क्या था? जानवरों की बोलियां समझ सकते थे। अच्छा जनाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जब फ़लस्तीन के बादशाह बने तो आपके बाद ये हुकूमत आपके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली। आपने उसे इतना बढ़ाया कि उस वक्त पूरी दुनिया पे आपकी हुक्मरानी हो गई थी। एक मरतबा अल्लाह ताला की नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बहुत बड़ा लश्कर ले के एक वादी से गुज़रे जहाँ बहुत ज़्यादा चूंटियाँ थीं। चूंटियाँ होती हैं ना। लश्कर को देख के चूंटियों की मलका ने तमाम चूंटियों से कहा, ए चूंटियों, तुम सब अपने घरों में चली जाओ, कहीं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुमको बेखबरी में कुचल ना दें, यानी पैरों के नीचे ना आ जाओ। तब एक समझदार चूंटी ने ये बात की कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम 3 मील दूर से सुन लेते हैं, और मुस्कुराकर अपने लश्कर को उन्होंने रोक दिया। उन्होंने सुन ली, 3 मील दूर से वो बात सुन ली और अपने जो लश्कर आ रहा था उसको रोक दिया। फिर चूंटियाँ अपने घर में, ताकि चूंटियाँ जो हैं वो अपने घर में दाखिल हो जाएं। फिर ये चूंटियाँ जानती थी कि ये अल्लाह के नबी हैं, वो तो जुल्म नहीं करेंगे उन पर, फिर बेदयानी में वो उनके पैरों में आ सकती हैं। इस वजह से उन चूंटियों ने कहा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटियों की बात सुनी तो आप मुस्कुराए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने वालिदैन के बहुत ज़्यादा ओबीडियंट थे, बहुत फरमाबरदार थे। आपकी वालिदा ने एक दफ़ा आपको नसीहत की कि बेटा रात भर सोते ही ना रहा करो, इसलिए कि रात के अक्सर हिस्से को नींद में गुजारना इंसान को क़यामत के दिन आमाल खैर से मोहताज बनाता है। आप इसीलिए रात भर इबादत करते थे और थोड़ी देर आराम फरमाते थे। उनकी वालिदा ने जो बचपन में एक चीज़ सिखाई थी उसको उन्होंने इतना फ़ॉलो किया, क्योंकि वो वैसे भी अल्लाह के नबी थे। तो अल्लाह ताला ने जिन्नात और शयातीन को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ताबे बनाया था, यानी वो जिन्नात और शयातीन जितने थे वो भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बात को ओबे करते थे, यानी उनके फरमाबरदारी करते थे। जो नौकरों चाकरों की तरह आप अलैहिस्सलाम का हर हुक्म बजा लाते थे। वो जो भी हुक्म देते थे, ये उठा के वहाँ रख कर दो, वो उठा के वहाँ कर दो, इस तरह से वो सारे हुक्म जो हैं वो जिन्नात जो है उसको पूरा करते थे। आप अलैहिस्सलाम के लिए समंदर की तह से वो कीमती मोती, हीरे जवाहरात निकाल के ले आते थे। अब देखिए, ऐसा लगता है ना जैसे कोई स्टोरी ही सुन रहे हैं। ऐसा जब हम स्टोरीज़ पढ़ते हैं, नॉवेल्स पढ़ते हैं, स्टोरीज़ पढ़ते हैं, उसमें होता है, लेकिन ये तो रियलिटी, ये सच है कि अल्लाह ताला ने उनको ऐसे मुअज़्ज़ात अता किए थे। कितनी जानवरों की बोलियां समझना और तख्त पे बैठकर उड़ना, और फिर उसके बाद जिन्नात को कहना कि ऐसे कर दें, ऐसे कर दें, वो उनके कहने से वैसा ही करते थे। इसके अलावा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बड़ी और ख़ूबसूरत इमारतें बनाने का शौक़ था, क्योंकि चुनाचे वो आप अलैहिस्सलाम के हुक्म पर शानदार इमारतें भी बनाते थे। उन्होंने ऑर्डर करते थे, वो उनको हुक्म देते थे कि ऐसी इमारतें तैयार कर दो, तो जल्दी से वो इमारतें तैयार हो जाती थीं। इसके अलावा और अगर उनमें से कोई जिन्नात
کوئی ایسا ہوتا تھا کہ کوئی سرکشی کرتا تھا، ان کی بات نہیں مانتا تھا، تو وہ اس کو سزا بھی دیتے تھے، وہ اس کو زنجیروں میں بھی جکڑ سکتے تھے. کتنے سارے میریکلس تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کے. ہمارا سیگمنٹ کیونکہ چھوٹا سا ہوتا ہے تو ہم اتنی ساری چیزوں پر تو نہیں بات کر سکتی، میں جلدی جلدی تم لوگوں کو ساری باتیں بتا رہی ہوں. ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے دربار لگایا تو سب حاضر تھے سوائے ہدہد کے. جیسے ہم آج کل وہ جو نہیں ہوتا ہے ووڈ پیکر، دیکھا ہے ووڈ پیکر ہوتا ہے ایک پرندہ ہے، اس کو ہدہد کہتے ہیں، لمبی سی چونچ ہوتی ہے اس کی. تو حضرت سلیمان علیہ السلام اس پر ناراض ہوئے. وہ تھوڑی دیر میں آیا تو اس نے ایک ایسے ملک کا بتایا جہاں خوشحالی تھی مگر وہاں کے لوگ کافر تھے. وہاں ایک ملکہ تھی بلقیس جو حکومت کرتی تھی. کیا نام تھا ملکہ کا؟ بلقیس. حضرت سلیمان علیہ السلام کو پتہ چلا تو آپ نے ملکہ بلقیس کو بلوایا، مگر اس سے پہلے آپ نے حکم دیا کہ ملکہ کے آنے سے پہلے اس کا تخت کون لا سکتا ہے، یعنی ملکہ نہیں آئے اور اس کا تخت آ جائے. جنات نے وقت مانگا تو دربار کے ایک وزیر آصف برخی نے کہا کہ میں پلک جھپکتے ہی تخت لا سکتا ہوں. پھر ایسا ہی ہوا. ملکہ جب دربار میں پہنچی تو وہ اپنا تخت دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ اس کے آنے سے پہلے وہ تخت وہاں اس کا موجود تھا کہ وہ تو نہیں آئی تھی اور اس سے پہلے وہ تخت آ چکا تھا. اس پر سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کو اسلام کی دعوت دی اور آپ کا یہ معجزہ دیکھ کر، یہ میریکل دیکھ کر کہ بھائی تخت کیسے مجھ سے پہلے پہنچ گیا، وہ مسلمان ہو گئی. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فلسطین میں پھر ایک مسجد تعمیر کروائی، اور جہاں آج اسرائیل نے قبضہ کر رکھا ہے، اور اسی مسجد کو شہید کرنے کے لیے ہر سال رمضان میں یہودی مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں نا، مسجد اقصیٰ جو ہے. آپ علیہ السلام کے والد حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کا وقت آن پہنچا اور آپ نے اپنے فرزند کو اس عمارت کی تکمیل کا، یعنی وہ جو مسجد ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کا حکم دیا، اس کی وصیت فرمائی. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے ساری جنوں کی جو جماعت تھی ان کو اس کام پر لگایا اور اس کی عمارت کی تعمیر ہوتی رہی. حضرت سلیمان علیہ السلام کے کہنے پہ جنات کام کرتے تھے، ان کی ایک آرڈر پہ وہ ایک عمارت تیار کھڑی کر دیتے تھے، ادھر سے ادھر چیزیں لا کر رکھ دیتے تھے. تخت جس طرح سے وہ لے کر آئے ملکہ بلقیس کا، تو جناب یہ ساری چیزیں تھیں، اتنے سارے معجزات تھے. کتنی یہ میں نے بہت جلدی تم لوگوں کو بتایا، سے تو بہت ساری باتیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے، بہت سارے میریکلز ہیں اور بہت ڈیٹیل ساری باتیں ہیں. لیکن اب میں تم لوگوں سے کویسچنز کروں گی، پوچھوں گی جو میں نے ابھی تم لوگوں کو بتایا تھا. پوچھوں؟ تیار ہو؟ یاد ہے کہ نہیں؟ ابھی تو سنائی اسٹوری تو یاد ہونا چاہیے. ٹھیک ہے چلو. حضرت سلیمان علیہ السلام کون سے نبی کے بیٹے تھے؟ کیا نام؟ ہاں مائک میں جلدی سے. کون سے نبی؟ حضرت داؤد علیہ السلام. بالکل ٹھیک، بالکل صحیح کہا. اور جب حضرت سلیمان علیہ السلام جہاں سے گزرے تھے تو وہ کون سا انسیکٹ تھا جس نے ایسا کہا تھا، وہ کون سا کیڑا تھا جس نے کہا تھا کہ ہمیں کہیں یہ کچل نہ دیں؟ چونٹی نے کہا تھا. بالکل درست. اور حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہیں وہ کون سی ملکہ کا کیا نام تھا جس کا؟ کیا بات ہے بھائی، اتنے غور سے سٹوری سنی، یاد رہے گی، اب بھولنا نہیں ہے یہ. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ کس جگہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ہے مسجد کی تعمیر شروع کروائی تھی؟ اس جگہ کا نام آج کیا ہے؟ فلسطین. جی بالکل. تو جناب آج تم لوگ کی بیٹری ڈاؤن ہے، مجھے تو لگ رہا ہے کہ سب کو روزہ لگ رہا ہے. کیوں بھائی؟ آسمان سے نور کی برسات ہے، نور رحمان عشق رمضان.